अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद कलीम ट्रस्ट न्यूज ऑफ इंडिया की जानिब से आपका इस्तकबाल करता हूं। देखते हैं आज की अहम खबरें। बड़े अफसोस के साथ आज आप लोगों के दरमियान आना पड़ रहा है। आज सुबह से आप लोग जानकर हैरान होंगे कि सारी जमीयत हैदराबाद पुलिस की मेरे पीछे पड़ी हुई थी कल रात से। अमजदुल्ला खान को एहतजाज से रोकने के लिए पूरा हाफिज बाबा नगर में जहां पर हमारा घर है, मैं वहीं रह रहा हूं लॉकडाउन के जब से, तो पूरे हमारे फार्म हाउस को घेरे हुए थे पुलिस वाले। आप देखे होंगे कि वीडियोस पूरे सर्कुलेट हो रहे हैं और किसी से मुझे मिलने की इजाज़त नहीं दी जा रही थी। खैर, पुलिस का काम है, पुलिस करेगी। यही पुलिस जो है कल तेलंगाना के लिए जब हम लड़ते थे तो हमारे खिलाफ में रहती थी, हमको रोकती थी, और आज यही पुलिस तेलंगाना आने के बाद में भी हमारे खिलाफ में है। तो मसला ये है कि सबसे पहले दो मसाजिद को जो शहीद कर दिया गया था, मस्जिद दफ्तर मोहम्मदिया और मस्जिद हाशमी जो सेक्रेटेरिएट में हैं, तो जैसे ही मुझे इत्तला मिली कि सबसे पहले मैंने ही इस बात को अवाम में लाया, उसके बाद में अखबार सियासत ने दिया। अखबार सियासत में कल आने के बाद से जो है मुसलसल कई बयानात आना शुरू हो गए, कोई मजम्मती बयान, कोई मजबूरी का मजम्मती बयान। तो सबसे पहले जो बयान आया हमारे मौलाना मुफ्ती गियास रहमानी साहब, जो मदरसे रहमानिया के जिम्मेदार हैं, तलाबकट्टा मदरसे रहमानिया और जमीयतुल उलमा तेलंगाना के सदर भी हैं, इनका बयान आया। तो इस बयान में आप लोग गौर करेंगे तो मालूम होगा कि क्या मुफ्ती साहब का स्लिप ऑफ टंग था या जानबूझकर ऐसा बयान दिया गया, ये नहीं मालूम। इस बयान में मुफ्ती साहब ये कह रहे थे कि उलमा मशाइखीन से सीएम साहब बातचीत करके करना था, यानी उलमा मशाइखीन को बुला के ये मस्जिद तोड़ना था। तो मैं अदबन माफ़ी चाहता हूँ मुफ्ती साहब आपसे कि कुरान में अल्लाह ताला ने ये फरमाया कि मस्जिद जो है ता क़यामत तक मस्जिद रहती है, ज़मीन और आसमान तक मस्जिद रहती है। किसी उलमा मशाइखीन को, किसी चीफ मिनिस्टर को, किसी हुक्मरान को, किसी बादशाह को इस बात की इजाज़त नहीं है कि मस्जिद को हटाए या शहीद करे किसी दूसरी इमारत की तामीर के लिए। तो आपका जो बयान है इसको आप रेक्टिफाई करिए कि सीएम साहब पूछने के बावजूद भी आप में इख्तियार नहीं है कि आप लोग इजाज़त दे सकते। फिर उसके बाद में दूसरा बयान आया हमारे मौलाना मुफ्ती मोगनी अल मजहरी साहब का। बड़ा संजीदा बयान था कि लेकिन बहुत दबे अल्फाज में इसकी निंदा की गई। मैं चाहता हूं कि जमीयतुल उलमा के मुफ्तियों की एक तारीख रही कि अंग्रेज़ों के खिलाफ में जब भी हिंदुस्तान पर आँच आती थी तो ये जमीयतुल उलमा के जो है मुफ्तियाँ सबसे आगे रहे, सैकड़ों ने शहादत हासिल की, जब जाके इस हिंदुस्तान को आज़ाद हुआ है। तो मुझे बहुत उम्मीद है हमारे मुफ्ती अल मुगनी अल मजहरी साहब से, जो हैदराबाद सिटी जमीयतुल उलमा के आप सदर भी हैं, तो आपसे मेरी अदबन गुजारिश है कि आप जो है मैदान में निकलिए, बजाय ये मदरसों में बैठकर बयानात देने के। हमको अब वक्त आ गया है कि हम मैदान में निकलना चाहिए, एहतजाज कानूनी अंदाज में हमको एहतजाज दर्ज करना चाहिए, कानूनी लड़ाई लड़ना चाहिए, हाई कोर्ट में अप्रोच होना चाहिए। फिर उसके बाद में हमारे हाफिज पीर शब्बीर अहमद साहब जो साबिका MLC हैं, उनका भी बयान आया। तो उस बयान में भी जो है कुछ मुस्बित कौम के लिए मैसेज नहीं है कि हम मजम्मत करते हैं, हम निंदा करते हैं। बहुत मजम्मतें हो गई, बहुत निंदा हो गया। अब वक्त है कि हमको कमर बस्ता होना चाहिए इस KCR की हुकूमत के खिलाफ में। फिर हमारे मौलाना जाफर पाशा साहब का भी बयान आया इस मसले पर। तो जो अंदाज में आखिल साहब हुकूमत को दबाया करते थे, कान मोड़ा करते थे, वो आज हमें कमी महसूस हो रही है कि इससे पहले भी जब भी ऐसे कोई वाक़यात आते थे तो मौलाना हमीदुद्दीन हुस्सामी आकिल कौम जो है उनकी तरफ देखती थी कि मौलाना क्या राह बताएंगे। वो आज हम मिस कर रहे हैं मौलाना हमीदुद्दीन हुस्सामी आकिल साहब को। मैं हमारे जाफर पाशा साहब से मेरी अदबन गुजारिश है कि अब आप जो है
آپ وہ مولانا تو نہیں ہیں جو ہدایت پر کام کرنے والے ہیں، کیونکہ ہم جیسے نوجوان جو ہے آپ کی طرف نظر لگائے بیٹھے ہیں کہ آپ ان 2 مساجد کی شہادت کے اوپر کیا رائے عمل کرتے ہیں۔ اب یہاں پر جو ہے کہ پھر آج صبح میں ایک بیان آیا ہمارے محمود علی صاحب کا، ہوم منسٹر، کہ یہ بولے کہ چیف منسٹر سے میری بات ہوئی، پتہ نہیں ان کی بات ہوئی یا نہیں، کیا کیسا ان کو معلوم ہوا، کہ بولے کہ کچھ حصہ اس کے اندر ڈیمیج کیا گیا ہے۔ دیکھیے کس طریقے سے عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کچھ حصہ بول رہے ہیں، ہمارے محمود علی صاحب کا جو بیان ہے اس کے اندر یہ بول رہے ہیں کہ کچھ حصہ منہدم کیا گیا ہے، برخلاف اس کے کہ پوری مکمل 2 مساجد کو شہید کر دینے کی یہ خبریں ہیں۔ اگر نہیں ہے تو ہوم منسٹر صاحب کتنی دور ہے؟ سیکریٹریٹ ان کے مکان سے، منسٹر کوارٹر سے 10 قدم دور ہے، جا کر میڈیا کو لے جائیے، اندر بتائیے آپ۔ اچھا، اب یہاں پر جو ہے ہوم منسٹر صاحب کا بیان جو ہے، آج سے کچھ دن پہلے بھی ایک بیان آیا تھا جب مسجد ایک خانہ کو شہید کر دیا گیا تھا، تو یہی محمود علی، یہی ہوم منسٹر نے بیان دیا تھا کہ ہم عنقریب اس مسجد کو بنا دیں گے۔ تو محمود علی کے وعدے جو ہے غالب کی محبوبہ کے وعدے نکلے۔ انہوں جو ہے صرف بیان دینا، ارے آپ اپنی اس دنیا کو بنانے کے لیے اپنی آخرت خراب کر رہے ہیں۔ میں اتنا ہی کہوں گا کہ اس عمر میں جب خبر بول رہی آؤ، دنیا بول رہی جاؤ، ایسے ٹائم پہ جو ہے انسان اللہ کے قریب ہوتا، سب چھوڑ چھڑا کے جانماز پہ سجدہ روز ہو کے اپنے گناہوں کو معافی اور آسان موت کے لیے دعا کرتا ہے۔ لیکن ہمارے محمود علی صاحب جو ہے کرسی کو گون لگا کر جھوٹی ترجمانی کر رہے ہیں اور عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب اس کے بعد میں جو ہے میری نظر پڑی ہمارے تلنگانہ کا آفیشیل جو سی ایم صاحب کا ٹویٹر ہے، اس کے اوپر آیا کہ تلنگانہ از اے سیکولر اسٹیٹ اینڈ وی ول کنٹینیو ٹو ورک ان دیٹ اسپرٹ. The incident was unintended and unfortunate. Request everyone to understand it sympathetically. CM Shri KCR. آپ مجھے بتائیے کہ وہ شخص سیکولر کیسا ہو سکتا جو پی وی نرسمہا راؤ کا فالوور ہے اور پی وی نرسمہا راؤ کو اس کی پیدائش کے 100 سال منا سکتا ہے؟ کیا ہم اس کو سیکولر مان سکتے ہیں؟ کیا بتائیے، ہم سی ایم صاحب کو سیکولر کس صورت پہ مانے یہ بتائیے. آلیر انکاؤنٹر ہمارے سامنے ہے، کشن باغ رائٹس میں 4 مسلمانوں کی. میں آنریبل سی ایم صاحب کے اسٹیٹمنٹ کا ویلکم کرتا ہوں. ہندوستان میں اگر کوئی واحد لیڈر ہے، سیکولر لیڈر ہے، تو وہ KCR صاحب ہے. انہوں نے 14 سال کی جدوجہد میں ہمیشہ سیکولرزم کا نعرہ بلند کیا، اور سارے قوموں کو ایک ساتھ دیکھنے والے کوئی لیڈر ہے تو وہ KCR صاحب ہے. سیکریٹریٹ کے اندر چونکہ سیکریٹریٹ کی تعمیر جدید ہو رہی ہے، وہاں پر جو ہے ڈیمالش کا کام چل رہا ہے، اس میں مسجد کو تھوڑا سا ڈیمیج ہوا ہے. سی ایم صاحب نے آج اسٹیٹمنٹ دیا ہے کہ میں وہ مسجد کو پھر سے اچھی طریقے سے بناؤں گا، اور سابقہ میں جو مسجد ہے اس سے بھی کشادہ مسجد بناؤں گا. انہوں نے اوپنلی کہا مسجد اور مندر اللہ کا گھر ہے، بھگوان کا گھر ہے، ہم ہمیشہ اس کی حفاظت کریں گے. اور ہمارا کلچر اور ہماری تہذیب ہے، خاص طور سے تلنگانہ اسٹیٹ کی تہذیب ہے. تلنگانہ اسٹیٹ کا سیکولرزم ہندوستان میں مانا جاتا ہے، اور ہمارے سی ایم صاحب ہندوستان میں نمبر 1 سی ایم ہے جنہوں نے سارے مذہب کے لوگوں کا احترام کیا ہے. اور لوگوں میں 2-4 دن سے بے چینی تھی. آج سی ایم صاحب کا بیان آیا کہ بازو کی جو بلڈنگ ڈیمالش کرنے میں مسجد کو تھوڑا سا نقصان پہنچا، اس کا افسوس کا بھی اظہار کیا ہے. اور انہوں نے کہا کہ میں بہت اچھی شاندار مسجد اور بہت اچھی شاندار مندر بناؤں گا. یہ ہمارے لیے بڑے پراؤڈ کی بات ہے، ہمارے لیے بڑی فخر کی بات ہے، ہمارے لیے بڑی احترام کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسے لیڈر نصیب فرمائے جو ہندوستان میں سیکولرزم چاہتے ہیں، ہماری اسٹیٹ میں چاہتے ہیں. سی ایم صاحب آج نہیں، زمانے دراز سے ہی مسلم قوم کو بہت اچھی طرح جانتے ہیں، مسلم قوم کے آداب کو بہت اچھی طرح جانتے ہیں. وہ سارا جب 14 سال تلنگانہ جدوجہد میں ہمیشہ انہوں نے کئی بار کہا ہے کہ لوگ میرے جب گھر آتے ہیں تو میری جانی بات بھی میری ماں بچھا کر دیتی تھی، اور ہمارے پاس باضابطہ طریقے سے روم ہوتا تھا عبادت کرنے کا. انہوں نے کئی بار کہا، اور آج اس کی مثال پیش کر دی ہے. سی ایم صاحب نے کہا کہ سیکریٹریٹ کی مسجد ہمیشہ آباد رہے گی، تا قیامت تک آباد رہے گی، اور بہت اچھی بنانے کی بات کہی ہے. ہم اس کا بہت دل کی خیر مقدم کرتے ہیں، اور سارے مسلمانوں سے اپیل کرتے ہیں کہ ہمارے سی ایم صاحب جس طرح چاہتے ہیں وہ ہمیشہ سبھی کا اچھا چاہتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں مسلمانوں کے بارے میں ہمارے آنریبل سی ایم صاحب نے تلنگانہ بننے کے بعد جس طرح ان کی ترقی کے بارے میں سوچا، ہندوستان آزاد ہونے کے بعد کوئی نہیں سوچا. ان کی عبادتوں کے بارے میں سوچا، ہمیشہ ان لوگوں کی
रहबरी करते रहे मुसलमानों की, और उन्हें एक तालीम याफ्ता और एक अच्छे तरीके से शहरियत मतलब एक अच्छे इंसान बनने के लिए सीएम साहब ने जिस तरह मदरसे खोले हैं, जिस तरह यहाँ पर सेकुलरिज्म लाया, हम उसका वेलकम करते हैं। बहुत दिल की गहराइयों से हमारे सीएम साहब का स्टेटमेंट का हम खैर मकदम करते हैं और अल्लाह से दुआ करते हैं अल्लाह हमारे सीएम को कायम रखे और इसी तरह हमारी गंगा जमुना तहजीब हमेशा मुस्तकिल रहे। बोलने जा रहे हो, पहले जाओ। 26 calling able side over. बिहार के अंजनी कुमार का एक डेलीगेशन हमारे अंजन कुमार यादव प्रेसिडेंट की सदारत में हेल्थ मिनिस्टर ईटेला राजेंद्र साहब से मुलाकात हुई और पहली पॉइंट हम ये बात बोले कि देखिए गवर्नमेंट हॉस्पिटल में लोग जाने से घबरा जा रहे हैं। गांधी उस्मानिया का नाम लेते कि लोग डर जा रहे हैं, घबरा जा रहे हैं। प्राइवेट हॉस्पिटलों का हाल देखें तो पेशेंट कोविड-19 से बाद में मरता, पहले प्राइवेट हॉस्पिटलों का बिल देखते कि मर जाता। अपोलो रहो, विरेंची रहो, ग्लोबल रहो, यशोदा रहो, कौन सा भी हॉस्पिटल 1 लाख रुपए डिपॉजिट करे बगैर और जैसा कोविड-19 पॉजिटिव आता जियो पास करी, जियो नंबर पहले टेस्टा कम करे और आज भी आप टेस्टा कम कर रहे हैं। जब हाई कोर्ट डायरेक्शन दिया तो जब प्राइवेट लैब्स को ICMR इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च जिसके पास भी परमिशन रहता उसको आप टेस्ट करो बोले, और जैसा प्राइवेट लैब्स टेस्टा कर रही और रेट बढ़ते जा रहा। कांग्रेस पार्टी डे 1 से एक ही बात बोल रही, आप टेस्टा करिए, आप टेस्टा करेंगे तो आप ट्रेसिंग करेंगे, आप ट्रेसिंग करेंगे तो ट्रीटमेंट करेंगे। आज तेलंगाना के अंदर आज के दिन 10 जुलाई के दिन 1,20,000 टेस्ट करे आप, और बाजू का आंध्र प्रदेश 11 लाख टेस्ट करा, दिल्ली में 12 लाख टेस्ट हो गए, महाराष्ट्र में 13 लाख टेस्टा हो गए, और आज अपने हैदराबाद में टेस्टा कम कर रहे हैं। आप टेस्टा करिए, केस हम बढ़ते कमी हो रही है, इसलिए कमी हो रही कि गवर्नमेंट को बढ़ के टेस्टा नहीं करना है। बढ़ के टेस्टा करेंगे तो केसा बढ़ जाएंगे और एक बेचैनी आवाम में पैदा हो जाएगी जो अब हो चुकी है। आज आप देखिए, आज को अगर से 30,000 केसा हैं तो 24,000 केसा सिर्फ हैदराबाद में, और हम पहले से बोल रहे हैं आप कंटेनमेंट जब करें एरियाज को, जब आप लॉकडाउन करें, आप लोग कंटेनमेंट मेजर्स फॉलो नहीं करें, आप लोग क्लिनिकल मैनेजमेंट सीधा नहीं करें, आप लोग टेस्टिंग नहीं करें। अगर से कोविड-19 किसी को आता तो आप प्राइमरी सस्पेक्ट को टेस्ट नहीं करें, प्राइमरी सस्पेक्ट जाके सेकेंडरी को दे दिया, आप खाली इन लोगों को बांध दिए जानवरों की तरह, मगर आप टेस्टा नहीं करें। और आप टेस्टा नहीं करेंगे तो ये तमाम हैदराबाद में फैल जाएगा, और ऐसी छुआ आज पूरे हैदराबाद में फैल गया। और अभी हम मिनिस्टर साहब को बोले आप टेस्टा नहीं बढ़ाएंगे तो ये हैदराबाद से निकल के पूरे तेलंगाना में 32 डिस्ट्रिक्ट्स में फैल जाएगा। आप यहाँ पे इसको रोकिए, टेस्टा बढ़ाइए। तो मिनिस्टर साहब पलटा के बोले जो हम टेस्टा करते थे वो RT-PCR से करते थे, RT-PCR से करते थे।